अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हारिस अज़मी प्रोफेशनल एस्ट्रोलॉजर आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ एक यूनिक वीडियो के साथ। नवंबर का पहला ही वीक एस्ट्रोलॉजिकली काफ़ी स्ट्रॉन्ग वीक साबित होगा। अक्टूबर में ही हमें बड़ी-बड़ी कामयाबियाँ मिलना शुरू हुई हैं। सूरज बहुत अच्छी पोजीशन पर है सोलर सिस्टम में, मार्स बहुत अच्छी पोजीशन पर है। जिस जगह सूरज है, जिस जगह मार्स है, वो मुख्तलिफ स्टार्स के लिए कैसा है, मैंने वो पहले ही वीडियो बना दी हुई है। 30th ऑफ अक्टूबर से ये चेंजेस सामने आनी थी। आज एक स्पेशल वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। ये वीनस से रिलेटेड है। वैसे 5 तारीख को वीनस मरकरी में दाखिल होगा। मैं ज़िक्र इस इवेंट का करने वाला हूँ इस वीडियो में तफसील से, लेकिन 5 तारीख को नया चाँद भी होगा रबीउस्सानी का। 5 ही तारीख को मरकरी भी स्कॉर्पियो एंगल पर चला जाएगा। ये अलग से कुछ बेनिफिट्स देगा, लेकिन ये यूजुअल हैं, कॉमन, जैसे अमूमी तौर पर हुआ करते हैं। बट वीनस का कैप्रिकॉर्न हाउस में जाना गैर मामूली है। उसकी वजूहात क्या हैं वो तफसील बयान करता हूँ। वीनस अमूमी तौर पर किसी एक एंगल पर जहाँ वो एक स्पेसिफिक एडवांटेज दे, सर्टन एडवांटेजेस दे, 1 महीना रहा करता है। लेकिन जब वो 5 तारीख को कैप्रिकॉर्न एंगल पर दाखिल होगा, यहाँ वो 4 महीने रहेगा। अमूमी तौर पर 1 महीना रहता है, लेकिन इस दफ़ा वो 4 महीने रहेगा। सो दिस इज़ यूनिक थिंग। पूरे 2021 में वो रेट्रोग्रेड नहीं हुआ। अब कैप्रिकॉर्न एंगल पर वो रेट्रोग्रेड होगा, तो 1 महीने तक, जैसे 5 नवंबर को वो दाखिल होगा कैप्रिकॉर्न एंगल पर। दिस इज़ यूनिक पॉजिटिव थिंग। फिर 19 दिसंबर को जाकर वो रेट्रोग्रेड हो जाएगा, तो फिर पीछे आता जाएगा। फिर 29 ऑफ जनवरी को फिर डायरेक्ट होगा, एंड देन फिर वो अपना डायरेक्ट सफ़र शुरू करेगा, एंड फिर तकरीबन 6 मार्च को जाकर वो एक्वेरियस एंगल पर चला जाएगा। तो तकरीबन 5 नवंबर से लेकर 5 मार्च तक अब वो कैप्रिकॉर्न एंगल पर ही रहेगा। इतना लंबा शॉर्ट टर्म प्लैनेट अगर किसी एक एंगल पर रहे, तो वो आपकी ज़िंदगी में मेजर चेंजेस करेगा। मतलब जो कुछ उसने 1 महीने में करना होता है वो लव है, लव लाइफ इंक्रीज़ कर जाती है। जो कुछ उसने 1 महीने में करना होता है वो आपकी सोल कमिटमेंट्स हैं, वो आपकी डिले ऑफ मैरिज का ख़ात्मा है, वो आपकी मूड स्विंग्स का ख़ात्मा है, वो प्लेजर ऑफ लाइफ है, वो 1 महीने में ये कर जाता है। उसके अलावा वो ब्यूटी लविंग नेचर बूस्ट करता है, वो कंस्ट्रक्शन को बहुत सपोर्ट करता है, उसकी वजह से बैंकिंग साइड में ग्रोथ आती है, उसी की वजह से ह्यूमन नेचर में ट्रैवलिंग या ये जो खुशगवार तब्दीलियाँ होती हैं, जैसे खाना अच्छा लगना, पहनना ओढ़ना अच्छा लगना, ये मुयस्सर आती हैं जब वो 1 महीना सिर्फ किसी पॉजिटिव एंगल पर हो। जब वो 4 महीने पॉजिटिव एंगल पर होगा, तकरीबन 4 महीने, बीच में वो रेट्रोग्रेड होगा, तो ये सब चीज़ें उलट हो जाएंगी, लेकिन कम से कम 3 महीने तो डायरेक्ट रहेगा। जो 3 महीने डायरेक्ट रहेगा, ये एक यूनिक कॉन्सेप्ट था कि किसी प्लैनेट का एक बिहेवियर ही हमारी ज़िंदगी में रिलेशनशिप, लव लाइफ, अटैचमेंट्स, प्लेजर्स, ब्यूटी लविंग नेचर, क्रिएटिविटी, पब्लिक इमेज, टेस्ट ऑफ फूड एंड एंजॉइंग फूड एंड रिलेशनशिप डेवलपमेंट, ड्यूटीफुलनेस, ये सब प्रोड्यूस करता है। ये कॉमन एडवांटेजेस हैं। लेकिन जब वो 3 महीने एक्स्ट्रा इसी एंगल पर रहेगा, तो वो इस साइड को अरूज दे देगा। तमाम वो लोग किसी भी स्टार से रिलेटेड हों, जो कॉमन रिजल्ट हैं वो सबको एक जैसे आएंगे। जैसे लव लाइफ में जो लोग लव की तरफ से ज़रा ड्राई थे, नाकाम थे, उदास थे, गुस्सीले थे, उनके रिलेशन डेवलप नहीं हो रहे थे, वो सब अब डेवलपमेंट की तरफ चले जाएंगे। मेल हो या फीमेल, अगर डिले ऑफ मैरिज का शिकार थे, कमिटमेंट फुलफिल नहीं हो रही थी, रिलेशनशिप प्रपोजल्स फाइनल लेवल तक नहीं जाते थे, तो दिस इज़ द टाइम जब ये एक यूनिक कॉन्सेप्ट मिलेगा। अभी मैं सिर्फ ये वीनस की बात कर रहा हूँ, दीगर प्लैनेट्स और अच्छे हैं, जैसे सन अच्छा है, मार्स अच्छा है, उनसे अलग तरह के एडवांटेजेस मिलते हैं, लेकिन इस एक एंगल की वजह से सभी को एडवांटेज मिलेंगे लव लाइफ के। जो मखसूस एडवांटेज हैं वो हर सितारे के अलग हैं, एरीज़ के अलग हैं, टॉरस के अलग हैं, जेमिनाइज के अलग हैं। सो एरीज से लेकर पाइसियंस तक जो यूनिक एडवांटेजेस हैं वो सबके अलग हैं, वो अभी मैं बयान कर दूंगा। लेकिन जो कॉमन रिजल्ट्स हैं उनमें लव लाइफ है, मैरिज है, डिज़ायर्स फॉर द यूनियन, इकट्ठे रहने की जो ख्वाहिश है उसमें इजाफा हो जाता है। फिर इसमें मनी मेकिंग सेक्टर इंक्रीज़ करता है। इसकी वजह से जो टॉरियन नेचर के लोग हैं
یہ جب ٹورس ہاؤس میں جاتا ہے، ابھی یہ کیپریکارن اینگل پر جائے گا، تو اس کا فائدہ جب فیملی ٹائپ کی جو اورینٹیشن ہوتی ہے، محبت، جو فیملی کی ذمہ داریاں، اس طرح کے فوائد بھی ملیں گے. اینڈ وینس لیول کی جو چیز لبرا لیول کی جو چیزیں ہیں جس میں دوستیوں میں اضافہ ہوتا ہے، ایک طرف گھریلو ایڈوانٹیجز ملتے ہیں، دوسری طرف دوستیوں میں اضافہ ملتا ہے. یہ دو طرح کے بیہیویئرز دے گا. آپ کو یہ بات پتہ ہی ہے کہ وینس جو ہے وہ فورس آف لائف پروڈیوس کرتا ہے، ہیومر پروڈیوس کرتا ہے، لو پروڈیوس کرتا ہے، بیوٹی پروڈیوس کرتا ہے، اینڈ بیوٹی سے ریلیٹڈ چیزیں پروڈیوس کرتا ہے. اب میں اس کا تھوڑا ذکر سبھی سٹارز کے لیے کر دیتا ہوں تاکہ زیادہ تر جو فائدے ہیں، جو یونیک طرز کے فائدے ہیں، آپ ان سے کس طرح ایڈوانٹیج لے سکتے ہیں، وہ میں اس ویڈیو میں ابھی ڈسکس کر دوں گا. جو پہلا ایڈوانٹیج، جو پہلا سٹار ہے، اس کو جو جنرل ایڈوانٹیجز ہیں وہ تو میں نے بیان کر دیے کہ لو لائف کی تمام ہی فیسلٹیز ملیں گی، پرپوز کرنا، پرپوزل، سکسیسفل ڈیسیجن، سول میٹ لیولز، وارم اٹیچمنٹس، اسٹرانگ باؤنڈنگز، نفرتوں کا خاتمہ، یہ سب جنرل ایڈوانٹیج ہے اور یہ سبھی کے لیے، صرف ایریز کے لیے. بٹ ایریز کے یہ سیکنڈ اینگل کا لارڈ ہے، یہ سیکنڈ اینگل کو یہ رول کرتا ہے. اینڈ یہ کیپریکارن اینگل پر جب جائے گا 5 نومبر کو، تو ان کو کیریئر میں بہت ایڈوانٹیج ملے گا. جن لوگوں کی جاب پر، جن ایریز کی جاب پر خطرات منڈلا رہے تھے، وہ اس سے باہر نکل آئیں گے. اٹ از ڈیم شور اینڈ اٹ از اے یونیک ایڈوانٹیج اونلی فار دا ایریز، ناٹ فار آل سولر سسٹم. تو سیکنڈ ہاؤس ایڈوانٹیجز میں کیا ہے؟ انویسٹمنٹس کا پاورفل ہونا، پروفیٹیبل ہونا، ایکوریٹ ہونا، اینڈ جاب سوئچنگ، جاب اپرچونیٹیز، کیریئر، ملٹی ٹاسکنگ، ایک سے زیادہ سورس آف انکم، پروفٹ لیول کا انکریز کرنا، اینڈ ساتھ میں لو ریلیشنز بھی. یہ 7th ہاؤس کو بھی ریپریزنٹ کرتا ہے. تو جن لوگ جو ایریز میل یا فیمیل لائف پارٹنرشپ کے امیدوار ہیں، انہیں ان کی توقعات کے مطابق پرپوزلز میسر آ جائیں گے یا پرپوزلز ڈن ہو جائیں گے. ٹورینز کے لیے یہ 9th اینگل پر ہوگا، تو 9th اینگل کے ایڈوانٹیجز تو ملیں گے ہی ملیں گے. کوئی ٹورس سمندر پار تعلیمی قابلیت کے لیے پرفارم کرنا چاہتا ہے، سرگرمیاں ضرور کر لے، کامیاب رہے گا. ایگزام سے گزرنا چاہتا ہے کوئی ٹورس، تو گزر جائے، کامیاب رہے گا. مائنڈ فوکس رہے گا، ٹو دی ٹارگٹ رہے گا. ٹورینز ڈیوٹیفل ہوں گے. لیکن ان کے جو اسپیشل ایڈوانٹیجز ہیں وہ یہ کہ ان کو پرسنالٹی ڈیولپمنٹ ملے گی، ان کو فیملی کی طرف سے سپورٹ ملے گی، فیملی ان کو اوبلائج کرے گی. ان کا دوسرا جو یونیک ایڈوانٹیج ہے وہ فزیکل اسٹرینتھ اسٹیبل ہوگی، سینسٹیوٹیز ختم ہوں گی، اگریشن جاتا رہے گا، کریٹیو ہونے کی وجہ سے فیم ملے گا، زیادہ ٹارگٹ فل ہونے کی وجہ سے بگ مشنز پورے کر سکیں گے. یہ یونیک ہے. سو ایک فائدہ یہ ہوا لو، بیوٹی اینڈ ریلیشن شپ، دوسرا فائدہ کیریئر، تیسرا فائدہ تعلیمی سرگرمیاں، چوتھا فائدہ پرسنالٹی ڈیولپمنٹ، اینڈ پانچواں فائدہ صحت کے معاملات کا حل ہونا. تو ٹورینز کو اتنے فائدے ہیں. جیمنائز کے لیے تمام وہ جیمنائز جو کہ بینکنگ سے ریلیٹڈ ہیں وہ بڑا ایڈوانٹیج حاصل کریں گے. ایسے جیمنائز جو اپنے لیے کوئی بڑی خواہشات کی تکمیل کے لیے کسی بگ انویسٹمنٹس کی امید کر رہے تھے، تو اس سیزن میں ایکسپیکٹڈ ہے وہ ملے گی. ویسے وینس ان کے لیے 8th اینگل پر جائے گا. 8th اینگل پر جانے کی وجہ سے عمومی طور پر لو لائف میں کمزوری آتی ہے. تو لو لائف میں کمزوری ایکسپیکٹڈ ہے. بٹ جو ادروائز دو یونیک ایڈوانٹیجز ہیں اس میں اینیمیز کا خاتمہ، اپوزیشن کا خاتمہ، اینڈ آپ کو اپنی طرز پر جو جذبات چاہیے تھے کسی مشن کو فلفل کرنے کے لیے، وہ بہرحال میسر رہیں گے. جیمنائز کو اس لیے زیادہ پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے، یہ تھوڑی کمزور سچویشن ہے وینس کی، بٹ اس لیے پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے کہ ادروائز جو پلانٹری سیٹ اپ ہے جو میں ویکلی ویڈیوز میں بیان کر رہا ہوں وہ اچھا خاصا طاقتور ہے، جس سے کچھ حد تک جو وینس کی کمزوریاں ہیں 8th اینگل پر جانے سے وہ کم ہو جائیں گی. لیکن یہ بات ذہن میں رکھیے کہ وینس ان تھرو آؤٹ 4 منتھس میں پورے کا پورا ڈائریکٹ نہیں رہے گا. بیچ میں جس سیزن میں وہ ریٹروگریڈ ہوگا اس سیزن میں آپ فلرش کر رہے ہوں گے، پھر دیگر سٹارز کمزور پڑ رہے ہوں گے. جیمنائز کے بعد کینسیرین ہے. کینسیرین کے لیے یہ 7th اینگل پر ہوگا، اور ایز یو نو وینس اگر 7th اینگل پر ہو کسی بھی سٹار کے لیے تو وہ ڈبل اسٹرینتھ لو ایموشنز پروڈیوس کرتا ہے. بہت زیادہ لونگ طبیعت، بہت زیادہ رومانٹک طبیعت، کیئرنگ، سیکریفائزنگ، ہیومرس، اٹیچمنٹس، بیوٹی، اپنے پہننے اوڑھنے پر توجہ دینا، یہ سب ہو پائے گا. لیکن بات یہاں ختم نہیں ہوگی، یہ آپ کے لیے لگژریز آف لائف کی وجہ بھی ہے.
یہ آپ کے لیے سڈن گینز کی وجہ بھی ہے، یہ آپ کے لیے پری پلانز جو ہم لوگ وقت آنے سے پہلے پلانز بناتے ہیں، یہ اس کی طرف بھی آپ کی توجہ دلائے گا. اینڈ اس کی وجہ سے جو بزنس آفرز ہیں، جو فیملی آفرز ہیں، یہ بھی آپ کو میسر آنے لگیں گی. تو کینسیرین کو ٹرپل ایڈوانٹیج ہے، ایک تو ان کی لو لائف میں، دوسرا ان کی ریلیشن شپ میں استحکام، تیسرا ان کے لیے لگژری سائڈ، اینڈ چوتھا ان کے لیے جمپنگ سٹائل سکسیسز اینڈ بزنس آفرز. لیوز کے لیے یہ 6 ہاؤس میں اپیئر ہوگا 5 نومبر کو، اینڈ سو آن 4 مہینے رہے گا. لیوز اس سے بڑے ایڈوانٹیجز لیں گے 6 اینگل پر آنے کی وجہ سے. اس کی وجہ سے جو مائنڈ میں ایکسٹرا پوٹینشلز ہیں وہ پروڈیوس ہوں گے. ان ایکسٹرا پوٹینشلز کی وجہ سے آپ بہت بڑی پی آر جنریٹ کر سکیں گے. پی آر سے مینز پبلک ریلیشنز، آپ کا امیج بہت اچھا ہوگا، آپ کے سینئرز آپ کے ساتھ بہت اچھا برتاؤ کریں گے، آپ اپنی زندگی میں زیادہ تر مقاصد کی تکمیل ان 4 مہینوں میں کر جائیں گے. اینڈ پھر جو جنرل ایڈوانٹیج ہے بیکاز آف وینس از پلانٹ آف لو اینڈ کیئر، وہ الگ سے ملے گا. اس کی وجہ سے آپ کے ہاں 3rd اینڈ 10th ایڈوانٹیجز بھی ملیں گے. 3rd ایڈوانٹیجز، آپ بہت اچھے انداز سے اپنی فیملی ڈیوٹیز نبھا سکیں گے، بہت اچھے انداز سے آپ ارینج میرج یا میرجز میں استحکام لا سکیں گے. شادی میں استحکام لیں، میرجز نہیں، اونلی میرج میں استحکام لا سکیں گے. پھر اس کی وجہ سے آپ کی کیریئر انویسٹمنٹس، کیریئر کی طرف توجہ بڑھے گی، زیادہ رسپانسبل ہوں گے، زیادہ ڈیوٹیفل ہوں گے، زیادہ ایکوریٹ ہوں گے، زیادہ ہائی ویژن کے ساتھ جائیں گے، ملٹی ٹاسکنگ کریں گے. امپلائمنٹ شپ سے نکل کر بزنس کی طرف آنے کا موقع ملے گا. اینڈ اسی طرح دوہرا سورس آف انکم، چاہے امپلائمنٹ شپ میں رہتے ہوئے ہی اپنا بزنس سٹارٹ کرنے کی کوشش کریں گے تو کامیاب رہیں گے. تمام وہ لوگ جو نیو سٹائل آف ورک اپنانا چاہتے ہیں، اپنا جو کاروباری سٹائل ہے وہ بدلنا چاہیں، اگر اپنے اندر سیلف کیئر کی خواہش محسوس کریں، اگر اپنے اندر ایکسرسائزز کو یا اپنی ڈسپلنری ایلیمنٹس کو انکریز کرنا چاہیں تو یہ ٹائم 4 مہینے کا آپ کو سپورٹ کرے گا. اینڈ اٹ از اے میجر سپورٹ. کبھی بھی وینس کسی ایک ہاؤس میں 4 مہینے نہیں رہا کرتا، لیکن یہاں اب آپ کو میسر ہے. لیو کے بعد ورگوز ہے. ورگوز کے لیے یہ 5ویں گھر میں جائے گا، کیپریکارن ہاؤس میں. وینس جب بھی 5ویں گھر میں ہو ڈیل میکنگ انکریز کر جاتی ہے، جب بھی 5ویں گھر میں ہو ذہنی ہم آہنگی لوگوں کے ساتھ آپ کی انکریز کر جائے گی. وینس جب بھی 5ویں گھر میں ہو اوبیڈینس، لوگ آپ کی طرف فرما برداری سے مائل ہوں گے، آپ کے بارے میں رائے اچھی قائم کریں گے، آپ کے لیے ان کے دلوں میں محبت پیدا ہوگی. تو یہ اس کا ایک ایڈوانٹیج. دوسرا ایڈوانٹیج وہ لو لائف دے گا. یہ سبھی کو ملے گا تو آپ کو بھی ملے گا، بٹ آپ کے لیے کچھ یونیک بھی ہے. یہ 2nd ہاؤس کو بھی ریپریزنٹ کرتا ہے. تو دیٹ مینز اگر انہیریٹنس کا کوئی پرابلم تھا ورگوز کے ساتھ تو وہ فلفل ہوگا. اگر جاب ایشوز تھے، نیو جاب اپرچونیٹیز کے تلاش میں تھے ورگوز، انویسٹمنٹ کی تلاش میں تھے، تو یہ یہاں پر کامیابیاں ملیں گی. اینڈ ان کا اسپرچول جو روٹ ہے، یہ اسپرچول جو ٹریولنگ ہے، جو اسپرچولیٹی روحانیت کے سفر پر انہیں نکلنا ہے، وہ زیادہ اچھے انداز سے نکل سکیں گے، زیادہ گہرائی سے چیزوں کو سوچیں گے، لوگوں کی نیتیں، لوگوں کے ایموشنز، لوگوں کے جو پلانز ہیں ان کو بھی پڑھنے کی کوشش کریں گے، اینڈ سکسیزفلی پڑھ بھی جائیں گے. لبرا کے لیے یہ 4تھ اینگل پر ہوگا. تو 4تھ اینگل ایڈوانٹیجز تو ملیں گے، جس میں لگژری ہے، ہاؤس ڈیکوریشن ہے، لگجوریس اینڈ کمفرٹیبل گیجٹس کا یوز ہے، یہ تو ہوگا. اینڈ جو کامن ایڈوانٹیج ہے لو لائف کا وہ بھی ملے گا. بٹ یونیک ایڈوانٹیجز کیا ہیں کہ لبراز زیادہ اٹریکٹیو ہوں گے، مزید اٹریکٹیو، زیادہ ہیومرس، زیادہ سوشل، زیادہ بیوٹیفل، شان و شوکت کی طرف مائل ہونے والے، اپنے قرضے اتار سکیں گے، اپنے مقدمے ختم کر سکیں گے ود دا ایفرٹس. اینڈ ساتھ میں اپنی انسلٹس اگر کہیں ہوگی تھی تو ریکور کر سکیں گے. اگر کسی کمپٹیشن میں جائیں گے تو لبراز ون کرنے کے چانسز زیادہ ہو جائیں گے، اور ایسا 4 مہینے ہوتا رہے گا. اسکارپیوز کے لیے یہ 3rd اینگل پر آئے گا. 5 نومبر کو کیپریکارن اینگل پر جائے گا. اسکارپیوز کے لیے 3rd اینگل پر جو ایڈوانٹیجز ہیں اس میں فیملی گیٹ ٹوگیدرز ہیں، آپسی محبتیں ہیں، ناراضگیوں کا خاتمہ ہے، فیملی کی ویلفیئر کے لیے اقدامات ہیں، یہ سب کر پائیں گے. لیکن اس کے ساتھ ساتھ آپ کو اپنے اینیمیز پر، اپنے مخالفین پر فتح حاصل ہوگی. اور وہ جو جنرل ایڈوانٹیج ہے جس میں لو لائف ہے، جس میں ڈیلے آف میرج کا خاتمہ ہے، جس میں توقعات کے مطابق ریلیشن شپ ڈیولپمنٹس ہیں، وہ تو بہرحال آپ کو ملیں گی ہی ملیں گی. سیجیٹیریس آپ کے لیے یہ 2nd اینگل پر آئے گا 5 نومبر کو 4 مہینے کے لیے. اینڈ دس از ان یوزول تھنگ. 2nd
हाउस में आने से आपके लिए ये मटेरियल एडवांटेजेस की वजह बनेगा। जो छोटे मुनाफे आप तवक्को कर रहे थे, शॉर्ट रिवॉर्ड्स आप तवक्को कर रहे थे, वो बिग रिवॉर्ड्स में बदलेगा, ईजी होंगे, लंबे चलेंगे। ये उसका यूनिक एडवांटेज है। लेकिन उसके साथ साथ आपकी फ़िज़िकल हेल्थ का स्टेबल रहना, उसके साथ आपकी मूड का अच्छा रहना, उसके साथ आपके साइकोलॉजिकल प्रेशर्स रिपेयर होना, उसके साथ आपका क्रिएटिव स्किल लेवल हाई होना एंड सडन गेन्स, ये 11th एडवांटेज भी देगा। दोस्तियों में इजाफा, ट्रैवलिंग फैक्टर, प्लेजर्स एंड फिर दोस्तियों का रिश्तेदारियों में बदलना, ये भी सैजिटेरियंस के लिए मुमकिन हो सकेगा। कैप्रिकॉर्नियन के तो फर्स्ट एंगल पर आने लगा है एंड दिस इज़ यूनिक थिंग। कैप्रिकॉर्नियन के लिए उनका सैटर्न रूलिंग प्लैनेट भी बहुत अच्छी फॉर्म में, उनके लिए जुपिटर भी बहुत अच्छी फॉर्म में, उनके लिए मार्स भी बहुत अच्छी फॉर्म में, उनके लिए सन भी बहुत अच्छी फॉर्म में एंड नाउ वीनस भी बहुत अच्छी फॉर्म में। तो कैप्रिकॉर्नियन आर देयर बेस्ट। इफ़ द वीनस इन फर्स्ट हाउस, तो कोई कैप्रिकॉर्नियन इस वक्त अपने आप को तन्हा महसूस नहीं करेगा, लोग उनकी ज़ात में दिलचस्पी लेंगे। यू बिकम द सेंटर ऑफ अट्रैक्शन, आपकी बातें लोगों को महसूस करेंगी, आपकी प्लानिंग लोगों को महसूस करेगी, आपकी राय लोगों के दिलों पर असर करेगी, आपका वे ऑफ टॉकिंग मैजिकल होगा। ये उसके यूनिक एडवांटेज है। एंड इसमें जो जनरल एडवांटेज है उसमें लव लाइफ का ग्रोथ में जाना, अटैचमेंट्स, कमिटमेंट्स, सोल एक्सचेंजेस, सोल बॉन्डिंग, रिलेशनशिप प्रपोजल्स, प्रपोज करना, प्रपोजल एक्सेप्ट करना, लव लाइफ का आगाज़ करना, प्रैक्टिकल लाइफ का आगाज़ करना, शादी के लिए हामी भरना। ये 4 महीने शादी के लिए डेटें अगर रखी जाए, जिन सीज़न में रेट्रोग्रेड है बस उस सीज़न में ना रखी जाए, बाकी किसी भी सीज़न में डेट्स रखी जा सकती हैं। रेट्रोग्रेशन सीज़न मैंने बयान किया कि वो तकरीबन होगा आपके लिए 19 दिसंबर से 29 जनवरी तक। 19 दिसंबर से 29 जनवरी तक रेट्रोग्रेड रहेगा। उस सीज़न में ये जितनी बातें मैं बोल रहा हूँ इन बातों का उलट होगा। लेकिन उससे पहले जैसे 5 नवंबर से 19 दिसंबर तक एंड फिर 29 जनवरी से 6 मार्च तक वो सीज़न फिर आपके लिए फेवरेबल होगा। एक्वेरियंस के लिए ये 12th एंगल पर जाएगा। अमूमी तौर पर वीनस 12th एंगल पर जाए तो लव लाइफ में डाउन ट्रेंड होता है, लव लाइफ में उलझन पैदा होती है, लव लाइफ में एक दूसरे पर शक पैदा होते हैं, अमूमी तौर पर ऐसा होता है। लेकिन यहाँ पर इन 4 महीनों में वीनस की 2 सिचुएशंस होंगी। अगर डायरेक्ट है तो डाउन ट्रेंड होगा, बट जब रेट्रोग्रेड होगा तो अप ट्रेंड होगा। तो अब जो रेट्रोग्रेशन सीज़न है वो 19 दिसंबर से सो ऑन है 29 जनवरी तक। तो उस सीज़न में आप बहुत अच्छे हो रहे होंगे, दूसरे कमज़ोर हो रहे होंगे। तो ये आपके लिए प्लस पॉइंट है। ये दोनों बिहेव करेगा इन दिस 4 मंथ्स। जिनके लिए अभी डायरेक्ट अच्छा है उनके लिए रेट्रोग्रेशन बुरी होगी, जिनके लिए रेट्रोग्रेशन सीज़न अच्छा है उनके लिए डायरेक्ट होना बुरा है, लेकिन फ़ायदे दोनों को होंगे। सो एक्वेरियंस के लिए ये रिलेशनशिप की बहरहाल वजह बनेगा, लेकिन ये रिलेशनशिप लव रिलेशंस भी होंगे जब ये रेट्रोग्रेड सीज़न में होगा। लेकिन ये रिलेशनशिप सीनियर्स के साथ, बॉसेस के साथ, फादर या जो बड़े भाई हैं उनके साथ भी ये रिलेशन अच्छे चलेंगे। एंड वीनस जब भी कैप्रिकॉर्न हाउस में आए 1 महीने के लिए आता है, बंदे के अंदर स्पिरिचुअल एलिमेंट्स, स्पिरिचुअल बिलीव्स एंड मजहबी जोश और जज्बा ये कुदरती तौर पर बढ़ता है। लेकिन अब 4 महीने के लिए आया तो तमाम वो एक्वेरियन जो स्पिरिचुअल राह सलूक पर चलने की कोशिश करते हैं, नेकी अपनाने की कोशिश करते हैं, अपने अंदर इत्तफाक, बरकत, हम्बलनेस, टॉलरेंस पैदा करने की कोशिश करते हैं, वो सब इससे फ़ायदा उठा पाएंगे। पाइसियन द लास्ट प्लैनेट उनके लिए ये 11th एंगल पर होगा, द एंगल ऑफ सडन गेन्स, द एंगल ऑफ सम बिग प्रॉफिट, ईजी एंड सिल्की, विद द हेल्प ऑफ पार्टनरशिप्स, विद द हेल्प ऑफ सम बिग प्लान्स, हाई विजन। ये उसका यूनिक एडवांटेज था। कॉमन एडवांटेजेस में लव लाइफ है, कॉमन एडवांटेजेस में प्लेजर्स हैं, ब्यूटी है, ईटिंग हैबिट्स हैं, ट्रैवलिंग है, गेट टुगेदर्स, ये सब होंगे। एंड 2 यूनिक एडवांटेज और हैं। इसकी वजह से आपकी कामयाबियाँ दूसरों की कामयाबियाँ बनेंगी। जब इख्तियार आपको मिलेगा आप दूसरों के लिए अच्छे फ़ैसले करेंगे। जब रिसोर्सेज आपको मिलेंगे पाइसियन, सो दूसरों को भी फ़ायदा होगा। जब आपकी प्लानिंग अच्छी होगी या आपके डिसीजंस अच्छे होंगे तो उसका एडवांटेज दूसरों को भी मिलेगा। इसकी वजह से आप पे ऊपर लगी हुई तोहमतें रिजॉल्व होंगी। लोगों के दिलों में अगर आपके लिए कोई नफ़रत थी तो ख़त्म होगी, आपका फेस वैल्यू बढ़ेगा एंड इसी की वजह से आप बहुत हद तक इस टाइम को मटीरियल कन्वर्जन दे सकेंगे, माली फ़वाइद हासिल कर सकेंगे। सो ये एक
ओवर व्यू था आपके लिए वीनस का, एंड दिस इज़ अ यूनिक, मैं एज अ प्रोफेशनल इसे सीज़न ऑफ लव डिक्लेयर करता हूँ, मैं इसे सीज़न ऑफ अटैचमेंट्स, सीजन्स ऑफ रीयूनियन। एक बात यहाँ कहता जाऊँ, और ये सभी के लिए, ये किसी एक स्टार के लिए नहीं, जो लोग अपने किसी दोस्त को किसी गलत फहमी की वजह से, अपने किसी रिश्ते को अपनी गलत फहमी की वजह से, या अपने गुस्से या मूड स्विंग की वजह से, या सेंसिटिविटी की वजह से कोई रिश्ता खो दिया था आपने, उसके साथ अच्छा डील नहीं किया था, या आपको उस वक़्त उसकी समझ नहीं आई थी, सो नाउ दिस इज़ अ टाइम जब आप रीयूनियन कर सकते हैं। एक अजीब बात है, बट दिस इज़ माई एक्सपीरियंस, ये किताब से पढ़ी हुई बात नहीं है, मैंने एक्सपीरियंस किया है, शेयर करता हूँ। जो लोग किसी तरह भी अपने एक्स के साथ, जो रिलेशन पहले थे उनके साथ रीमर्जर चाहते हैं, वो यहाँ इस टाइम पर ही हुआ करता है, व्हेन वीनस इज़ इन गुड फॉर्म। जो लोग अपने रिश्तों में अपनी हरकतों की वजह से मायूसी पैदा कर चुके थे और रिश्तों में दूरी आ गई थी, वो इसी सीज़न की वजह से इकट्ठे हुआ करते हैं। जो लोग अपनी एक रिलेशनशिप किसी वजह से नाकाम कर चुके हैं, लाइफ पार्टनरशिप किसी वजह से भी, मैं अभी कोई उसमें सर्टनिटी बयान नहीं करना चाह रहा, वजह कोई भी हो, चाहे आपकी गलती थी चाहे उनकी गलती थी, और अब आप सेकंड रिलेशनशिप या सेकंड लाइफ पार्टनरशिप की तरफ जाना चाहते हैं, तो दिस इज़ द राइट टाइम। ये 2021 में एक यूनिक लेवल पर है। एक ही एंगल पर जब वीनस, एक ही एंगल पर जब कोई भी शॉर्ट टर्म प्लैनेट लंबे अरसे तक काम करे, वो मेजर रोल अदा करता है। मतलब इसको इस तरह समझिए, एक अजीब सी एग्जांपल है, कोई चीज़ पहले सिर्फ 30 दिन अवेलेबल हुआ करती थी, तो 30 दिन में ही वो अपने जौहर दिखा देती थी, तो दैट मीन्स वो फास्ट थी, दैट मीन्स वो रीडेबल थी, दैट मीन्स वो इफेक्टिव थी। लेकिन अभी वो यूनिक चीज़ जो सिर्फ 30 दिन के लिए आया करती थी, अब वो 120 दिन के लिए हो, मतलब 4 महीनों के लिए। तो आप अंदाज़ा करें कि उसकी इम्पैक्ट 1 महीने में कितना था और 4 महीने में 4 गुना ज़्यादा होगा। अगर 1 महीने में आपका मूड लविंग हो जाता था, केयरिंग हो जाता था, अटैचमेंट्स शो करता था, रीयूनियन डिज़ायर डेवलप होती थी, बिजनेस अपॉर्चुनिटी को ग्रैब करने की कोशिश करते थे, मूड अच्छा रहने लगता था, दोस्तियों में इजाफा होता था, पब्लिक इमेज अच्छी होती थी, बोलने के अंदाज में मैजिकल इम्पैक्ट्स आते थे, तो अब जब 4 महीने वो फ्यूल मिलेगा तो आप कहाँ से कहाँ पहुँच जाएंगे। सो दिस इज़ अ यूनिक थिंग, आपको शुक्र भी अदा करना चाहिए, और यही टाइम बिहेवियर्स हैं अल्लाह ताला की तरफ से, दिनों का फेर फेर कर आपकी ज़िंदगी में आना अल्लाह ताला की कुदरत की निशानियां हैं। किसी के लिए मोहब्बत का सीज़न बहुत खुश्क हो चुका होगा, लेकिन अब जैसे ही ये वीनस 5th एंगल पे एक नया ट्रेंड जनरेट करेगा, न्यू फ्यूल्स प्रोड्यूस करेगा, तो मोहब्बत बढ़ेगी, और ये मोहब्बत आप ज़रूर एंजॉय करेंगे। ये इस यूनिक वीडियो का एजेंडा था जो मैंने आपके सामने रख दिया। इस बिग इवेंट, आप इसे मिस ना करें। अपने रिलेशनशिप क्राइसिस को, रिलेशनशिप सिकनेसेस को, रिलेशनशिप डैमेजेस को इस सीज़न में आप रिपेयर कर सकते हैं बाय योर ओन विल, बाय योर ओन एफर्ट्स। अगर इसके बावजूद कोई भी स्टार अपनी ज़िंदगी में फिर भी कुछ कमज़ोर नज़र आए, तो फिर वो अपनी पर्सनल डायग्नोसिस की तरफ जा सकता है। उसके लिए नंबर नीचे चलते रहते हैं, उन पर रब्ता करके आप अपनी परेशानी या अपनी कमज़ोरी को डिस्कस कर सकते हैं, बट वो फ्री फोरम नहीं है दोस्तों, होपफुली आप अंडरस्टैंड करेंगे। मैं इस वीडियो में तो सिर्फ वीनस को डिस्कस किया, अब मैं आपके लिए वीकली वीडियोस भी रिकॉर्ड करा दूंगा, उसमें वीनस की पोजीशन विद अदर प्लैनेट्स जो अदरवाइज़ किसी के लिए पूरे जायचे में या पूरे ऑर्बिटल मूवमेंट में, स्टार व्हील में कैसे हैं, और वो इस वीनस को किस तरह मज़ीद सपोर्ट करेंगे, वो भी बयान कर दूंगा वीकली वीडियो में। वो सब डिस्कशंस भी होंगी, आप तफसील से, उसमें मैं तफसील बयान कर दूँगा, आप एक नज़र उसे भी देख लीजिएगा। मुझे अब इजाज़त दीजिए, अगली वीडियो तक अल्लाह ने के बाद।